وآله كل معلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيد محمد وآله وصحبه بعدد كل معلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه يا قيوم حي يا قيوم يا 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 Ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum Sabun kecil sabun kotor sabun kecil والمؤمنات اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات
والمسلمين والمسلمات والمسلمين والمسلمات والمسلمين والمسلمات والمسلمين والمسلمات أنت الهادي ليس الهادي أنت الهادي أنت الهادي ليس الهادي إلا هو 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 أنت الهادي أنت الهادي ليس الهادي إلا ليس الهادي إلا هو أنت الهادي أنت الهادي إلا هو أنت الهادي أنت الهادي ليس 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 الهادي إلا هو أنت الهادي أنت الهادي أنت الهادي ليس العالمين يا إله لا العالمين يا إله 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 العالمين الله الصمد الله الصمد
में आता है कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो बंदा ज़मीन पे एक बार कहते ना ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, तो जब ज़मीन पे कलमा पढ़ता है, जो अल्लाह का अर्श है ना, उसके 4 पाए हैं, 4 पावे हैं, 4 सतून हैं, तो उसमें जो एक सतून हिलता है, एक सतून हिलता है, अल्लाह ताला उससे पूछते हैं कि तू क्यों हिलता है, तुझे क्या हो गया है? वो सतून कहता है अल्लाह पाक से कि अल्लाह पाक, ज़मीन पे ना एक बंदे ने कलमा पढ़ा है, ज़मीन पे एक बंदे ने कलमा पढ़ा है, जब तक तू उसके सारे गुनाह माफ नहीं करेगा, उसकी बख्शिश नहीं करेगा, मैं ऐसे हिलता रहूँगा। अल्लाह पाक फरमाता है या सतून तू हिलना बंद हो जा, मैंने उसकी बख्शिश फरमा दी है। सुभान अल्लाह की बरकत है। ठीक है बेटा। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, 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 ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। या नूर समावात वल अर्द, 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 या
या ज़ैनस समावात वल अर्द, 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 या ज़ैनस या जबाल समावात वल अर्द, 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 या जबाल समावात या इमाद समावात वल अर्द, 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 या बदिय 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 समावात वल अर्द, वालिक राम या जलाले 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 वालिक राम या सरीक़ल मुस्तक़ीम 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 आबिदीन व मुंतहल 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 المفرد عن المقربين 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 المأمومين المروء عن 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 المأمومين ومجيب دعاء المستغيث ومجيب دعاء المستغيث ومجيب دعاء المستغيث يا مجيب الدعاء المستغيث ومجيب دعاء المستغيث ومجيب دعاء المستغيث وكاشف الكرب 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 يا العالمين يا العالمين يا العالمين يا العالمين يا العالمين يا العالمين يا العالمين
मदरुकुम बिमा कुलु हाजा मदरुकुम बिमा कुलु हाजा मदरुकुम बिमा कुलु हाजा मदरुकुम बिमा कुलु हाजा